वेलकम टू बोलते हाथ। आज का दिन 10 अगस्त 2025 बरोज़ इतवार कैसा रहेगा? तो सबसे पहले एरीज़ बुर्ज हमल। आज आप अपने अंदर एतमाद और तवानाई से भरपूर महसूस करेंगे। अगरचे वक्त मुश्किलात से भरा होगा, लेकिन किसी तजर्बाकार शख्स की मदद से रास्ता आसान हो जाएगा। पेचीदा कामों में भी कामयाबी मिलेगी। कुछ लोग आपके बारे में गलत फहमियाँ फैला सकते हैं, लेकिन इन बातों को नज़रअंदाज करें और काम करते रहें। घर के बड़ों का एहतराम करें। किसी मुश्किल की सूरत में इनसे मशवरा लेना आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। आपको अपने कारोबार के कामकाज और सामान के म्यार को बेहतर बनाने की ज़रूरत है। कारोबारी ख़वातीन को कुछ चैलेंजेस का सामना करना पड़ सकता है। मुलाजमत पेशा अफराद को अपने काम पर ज़्यादा तवज्जो देना चाहिए, क्योंकि किसी किस्म की तफ्तीश का इम्कान है। मियाँ बीवी के दरमियान कुछ नाहमवारी रहेगी। बेहतर होगा कि एक दूसरे के जज्बात को समझने की कोशिश की जाए। अपने साथी को तोहफ़ा देना अच्छा रहेगा। जिस्मानी और ज़हनी थकावट की वजह से आप कुछ कमज़ोरी महसूस कर सकते हैं। योगा, वर्जिश और मुराकबा इसका सही इलाज है। आज का खुशकिस्मत रंग पीला, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि एरीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज मोहब्बत के लिहाज से आपके लिए इस्तेहकाम और सलामती का वक्त है। अपने साथी के साथ मजबूत ताल्लुकात बनाने पर तवज्जो दें। किसी भी किस्म के अदम इस्तेहकाम पर काबू पाने के लिए अपने अमाल में अमली और मुआवनत का मुजाहरा करना ज़रूरी है। अपने साथी के साथ अपने मुस्तकबिल के मंसूबों और तवील मुद्दती अहदाफ पर तबादलाए ख्याल करें। टॉरस बुर्ज सौर। आज दिन भर भाग दौड़ और सख्त मेहनत होगी, लेकिन काम में कामयाबी आपकी थकावट को दूर करेगी। किसी ज़रूरतमंद दोस्त की मदद करने से ज़हनी सुकून मिलेगा। तुलबा और नौजवान अपने कैरियर से मुतल्लिक़ कोशिशों में मतलूबा नताइज हासिल करेंगे। कोई भी अहम फ़ैसला लेने से पहले किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा लें। कुछ लोग आपकी कमज़ोरी जैसे जज्बातियत का गलत फ़ायदा उठा सकते हैं। आज बहुत ज़्यादा तनाव लेने से आपकी सेहत पर बुरा असर पड़ेगा। इस वक्त आपको अपने कारोबार पर बहुत ज़्यादा तवज्जो देने की ज़रूरत है। आपके मुखालफीन आपको नुकसान पहुंचाने की कोशिश करेंगे। अपने काम की जगह के अंदरूनी इंतज़ामात में कुछ तब्दीलियां लाना ज़रूरी है। नौजवान अपने मकासद में कामयाब होंगे। जल्द ही आपकी जगह बदलने का इम्कान है। घर में खुशी सुकून का माहौल रहेगा। रिश्तों में एक दूसरे पर भरोसा करना ज़रूरी है। आज ऐसी चीज़ें खाने से परहेज़ करें जो गैस और पेट फूलने का बाइस हों। इससे सर दर्द और जोड़ों के दर्द का मसला बढ़ सकता है। आज का खुशकिस्मत रंग ज़ाफ़रान, जबकि लकी नंबर 1 है। अब हम बात करते हैं कि टॉरियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज वक्त आ गया है कि आप अपनी मोहब्बत की ज़िंदगी में इस्तेहकाम और सलामती पर तवज्जो दें। ये आपको जज्बाती तौर पर मजबूत और काबिल एतमाद महसूस करेगा। आज आप दोनों मिलकर अपने मुस्तकबिल की मनसूबा बंदी कर सकते हैं, जिससे आपके ताल्लुकात मज़ीद गहरे होंगे। अपने साथी को जज्बाती तौर पर सपोर्ट करें और एक दूसरे के साथ आगे बढ़ने की कोशिश करें। जेमिनी बुर्ज जोज़ा। इस वक्त सियारों की पोजीशन आपके हक़ में बहुत अच्छे हालात पैदा कर रही है। दोस्तों के साथ तफरी सरगर्मियों में आपका अच्छा वक्त गुजरेगा। बच्चों से मुतल्लिक किसी मसले का हल मिलने से आपको सुकून मिलेगा। फजूल कामों से दूर रहें। किसी छोटी बात पर पड़ोसी या दोस्त के साथ झगड़ा बढ़ सकता है। अपने इमेज को दागदार ना होने दें। रकम से मुतल्लिक कुछ परेशानी होगी। बच्चे पढ़ाई से हट सकते हैं। कारोबारी नुक्ते नज़र से हालात बहुत अच्छे नहीं हैं, इसलिए आज कोई भी ज़रूरी काम मुलतवी करें या किसी तजर्बाकार शख्स से मशवरा लें। सरकारी मुलाजमत करने वालों को ज़्यादा काम की वजह से ओवर टाइम काम करना पड़ेगा। मियाँ बीवी के ताल्लुकात में मिठास आएगी और रिश्तों में कुछ जज्बाती तनाव हो सकता है। अपनी अना और गुस्से पर काबू रखें। आज एक मुनज़्ज़म खुराक और मामूल को बरकरार रखें। घुटनों और जोड़ों के मसाइल से निजात के लिए वर्जिश भी बहुत ही ज़रूरी है। आज का खुशकिस्मत रंग सुरख, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि जेमिनीज़ के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा।
آج آپ کی محبت کی زندگی میں بات چیت کے طریقوں میں وضاحت ہوگی۔ اپنے ساتھی کے ساتھ خیالات اور احساسات کا تبادلہ کرنا بہت ضروری ہے۔ آپ اپنے تعلقات میں نئے پہلوؤں کو جاننے کے لیے بےتاب ہوں گے۔ اس وقت اپنے جذبات کو صاف اور آسان الفاظ میں بیان کرنے کی کوشش کریں۔ اس سے آپ دونوں کے درمیان مفاہمت مزید گہری ہو جائے گی۔ آج آپ کے لیے لمحات سوچ سمجھ کر گزارنے کا دن ہے۔ کینسر، برج سرطان۔ آج اپنی پسندیدہ سرگرمیوں میں کچھ وقت گزارنا آپ کو توانائی بخش محسوس کرے گا۔ زیادہ تر کام بغیر کسی رکاوٹ کے مکمل ہو جائیں گے، تاہم بہت محنت اور کوشش کرنا پڑے گا۔ طلباء اور نوجوان پرامن محسوس کریں گے کیونکہ انہیں اپنے منصوبوں میں مناسب کامیابی ملے گی۔ مثبت لوگوں کے ساتھ رابطے میں رہیں اور ذہنی سکون کو برقرار رکھنے کے لیے اچھی سرگرمیوں میں وقت گزاریں۔ اپنے بچے کی کسی منفی حرکت کے بارے میں معلوم ہونے کے بعد آپ تھوڑا پریشان محسوس کریں گے، لیکن اس وقت بہت سمجھداری سے مسئلے کو حل کرنے کی ضرورت ہے۔ آج کاروبار کا کام بہتر رہے گا، تاہم انکم ٹیکس، سیلز ٹیکس وغیرہ سے متعلق کچھ پریشانی ہو سکتی ہے، اس لیے حساب کتاب میں شفافیت برقرار رکھیں۔ کوئی نیا کام شروع کرنے کے لیے وقت اچھا نہیں ہے۔ اپنے خاندان میں کسی بیرونی شخص کو دخل اندازی نہ ہونے دیں۔ باہمی تال میل برقرار رکھنے سے گھر میں پرامن ماحول رہے گا۔ آج منفی خیالات کو اپنے ذہن میں نہ آنے دیں کیونکہ اس سے آپ کی ذہنی سکون اور صحت متاثر ہوگی۔ آج کا خوش قسمت رنگ بادامی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کینسیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ اور آپ کے ساتھی کے درمیان رابطے کی سطح بہت واضح اور عملی ہوگی۔ آج آپ کے خیالات اور احساسات کھل کر سامنے آئیں گے، جس سے باہمی افہام و تفہیم میں اضافہ ہوگا۔ یہ وقت ایک دوسرے کو جذباتی سہارا دینے کا ہے۔ آپ کو اپنے ساتھی کی ضروریات کا خیال رکھنا چاہیے اور ان کے جذبات کو سمجھنے کی کوششیں کرنا چاہیے۔ آج کے دور میں باہمی تعلقات میں وفاداری اور تعاون کی اہمیت بڑھے گی۔ لیو، برج اسد۔ اگر آپ اپنے گھر کی مرمت کا منصوبہ بنا رہے ہیں تو آج اس کے بارے میں سوچنے کا وقت اچھا ہے، لیکن واستو کے اصولوں پر عمل کریں۔ اگر آپ کو رقم کے لین دین سے متعلق کوئی مسئلہ درپیش ہے تو آج اس کا حل ملنے کا امکان ہے۔ محتاط رہیں، اچانک کوئی پریشانی آ سکتی ہے۔ کچھ لوگ آپ کے کام میں رکاوٹیں پیدا کرنے کے لیے سرگرم ہوں گے۔ آپ کو تھوڑا محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ بہت زیادہ کام کی وجہ سے تھکاوٹ اور تناؤ غالب رہے گا۔ آج کاروبار میں کافی مصروفیت رہے گی۔ آپ اسے ایک چیلنج کے طور پر قبول کریں گے اور اسے مکمل کریں گے، لیکن ایک ہی وقت میں ایک بڑا خرچہ بھی آ سکتا ہے۔ ہمت نہ ہاریں۔ شراکت داری کے کاروبار میں باہمی رابط برقرار رکھنا ضروری ہے۔ ازدواجی تعلقات میں مٹھاس اور خوشی رہے گی۔ دوستوں کے ساتھ میل جول بھی خوشی دے گا۔ صحت بہت اچھی رہے گی، اس لیے کسی چیز کی فکر نہ کریں۔ کسی بھیڑ اور آلودہ جگہ پر جانے سے گریز کریں۔ آج کا خوش قسمت رنگ نارنجی جبکہ لکی نمبر 3 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ لیوز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج آپ کی محبت کی زندگی کو ایک نئی چمک ملے گی۔ یہ آپ کی رومانوی سوچ کو زیادہ عملی بنا دے گا۔ اپنے ساتھی کے لیے اپنی محبت کو ظاہر کرنے کے لیے سوچ سمجھ کر اور عملی اشاروں کو اپنائیں۔ یہ دن آپ کے تعلقات کو مضبوط بنانے کے لیے سازگار ہے۔ ورگو، برج شملہ۔ آج آپ کا سادہ طرز زندگی گھر اور باہر دونوں جگہ ترتیب کو برقرار رکھے گا۔ آپ کے کام کی معاشرے کے لوگ تعریف کریں گے۔ رقم سے متعلق کام وقت پر اور مطلوبہ انداز میں مکمل ہوں گے۔ مہمانوں کی آمد و رفت کی وجہ سے آپ کے کچھ اہم کاموں میں خلل پڑ سکتا ہے، جس کی وجہ سے آپ غصہ اور چڑچڑے پن میں آ سکتے ہیں۔ اخراجات میں اضافہ پریشانی کا باعث بنے گا۔ اپنے آپ کو غیر ضروری پیچیدگیوں سے دور رکھیں۔ کچھ مسائل ہوں گے، لہٰذا کاروبار سے متعلق کوئی اہم فیصلہ نہ لیں اور اپنی توانائی کو موجودہ سرگرمیوں پر مرکوز رکھیں۔ قانونی رکاوٹیں دور کی جائیں گی، رابطوں کا دائرہ بڑھے گا اور آپ کو کسی خاص پریشانی سے نجات بھی ملے گی۔ آپ کے گھر کے انتظامات میں باہر کے لوگوں کو دخل نہ دیں۔ آج کام کا دباؤ آپ کی صحت پر بھی برا اثر ڈالے گا۔ اس وقت اپنے امیون سسٹم کو مضبوط رکھنا بھی ضروری ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 7 ہے۔
अब हम बात करते हैं कि विरगोस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज का दिन आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी के लिए बहुत मस्बत होने वाला है। ये आपको अपने ताल्लुकात में ज़्यादा अमली और हकीकी जज्बात ज़ाहिर करने की तरग़ीब देगा। अपने प्यारे को अपनी मोहब्बत का एहसास दिलाने के लिए कुछ ख़ास वक्त निकालें। छोटी छोटी चीज़ों पर तवज्जो दें और इन चीज़ों की तारीफ़ करें जो आपके साथी को खुश करती हैं। लिब्रा, बुर्ज मीज़ान। आज समाजी सरगर्मियों में अपनी मौजूदगी को यकीनी बनाएं, इससे नए राब्ते पैदा होंगे। आपको पैसे से मुतल्लिक जारी मसाइल से कुछ राहत मिलेगी और आपके माली मसाइल भी हल हो जाएंगे। जहन में रखें कि जिन कामों को आपने बहुत आसान समझा था, इनमें अब भी कुछ मसाइल दरपेश होंगे। दिन के आखिरी हिस्से में कुछ कशीदगी के हालात पैदा हो सकते हैं और इसकी वजह से ताल्लुकात में तलखी आने का इम्कान है। कारोबार में मुलाजमीन के काम करने की सलाहियत पैदावार में इजाफ़ा करेगी। आप काम की जगह को एक नई शक्ल देने के लिए किसी माहिर से मशवरा भी ले सकते हैं। दफ्तरी काम की ज़्यादती की वजह से रोज़मर्रा के मामूलात थका देने वाले होंगे। मियाँ बीवी में एक दूसरे के तय लगन का एहसास होगा, जिनसे मुखालिफ के दोस्तों से एक ख़ास फ़ासला रखें। किसी नाकामी की वजह से आपको ख़ुद पर एतमाद की कमी महसूस होगी, जिसकी वजह से जिस्मानी काम करने की सलाहियत भी कम होगी। आज का खुशकिस्मत रंग सब्ज़, जबकि लकी नंबर 5 है। अब हम बात करते हैं कि लिब्रास के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपके ताल्लुकात में बातचीत की अहमियत बहुत बढ़ जाएगी। अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी दिलचस्प शख्स से मुलाकात का इम्कान है। जहन में रखें कि हर चीज़ में जल्दी ना करें। मज़बूत ताल्लुकात की बुनियाद रखने के लिए आहिस्ता आहिस्ता आगे बढ़ें। अपने दिल की बात सुनें और नए रिश्ते में अपने जज्बात को समझें। ये तवाज़ुन और हम आहंगी कायम करने का वक्त है। स्कॉर्पियो, बुर्ज अकरब। आज जायदाद से मुतल्लिक़ कोई ज़ेर इल्तवा काम मुकम्मल हो सकता है। तलबा के लिए ये एक रोशन वक्त है। आज आप किसी ख़ास दोस्त से मिलेंगे और आपके मसले का हल भी मिलेगा। सरमायाकारी से मुतल्लिक़ कोई भी काम करते वक्त सही मालूमात हासिल करना यकीनी बनाएं, वरना नुकसान का इम्कान है। कोई भी मनफी चीज़ आपकी ज़हनी हालत को बिगाड़ सकती है, इसलिए अपने हौसले मज़बूत रखें। आज आपको अपने कारोबार के बारे में मज़ीद सोचने की ज़रूरत है। काम की जगह में तब्दीली का इम्कान है। शराकत दारी से मुतल्लिक़ कारोबार में शफाफियत को बरकरार रखें। बासूरत दीगर बाहमी तालमेल बिगड़ सकता है। घर में अमन और सुकून रहेगा और मियाँ बीवी के दरमियान ताउन रहेगा। फजूल रिश्तों में वक्त ज़ाया ना करें। मनफी ख़यालात आपकी ज़हनी हालत को मुतासिर कर सकते हैं। कुछ वक्त खुद शनासी और गौर व फ़िक्र और मुराकबा में गुजारें। आज का खुशकिस्मत रंग गुलाबी, जबकि लकी नंबर 6 है। अब हम बात करते हैं कि स्कॉर्पियंस के लिए आज का दिन मोहब्बत में कैसा रहेगा। आज आपको किसी भी किस्म की ताकत की कशमकश से बचने का ख्याल रखना चाहिए। इसकी बजाय एतमाद और जज्बाती कुर्बत पैदा करने पर तवज्जो दें। और अगर आप सिंगल हैं तो आज आप किसी गहरी शख्सियत के हामिल शख्स की तरफ मतवज्जा हो सकते हैं, लेकिन वक्त निकाल लें और फ़ैसला करने से पहले अपने दिल की बात सुनें। मस्बत और खुली बातचीत आपकी मोहब्बत की ज़िंदगी में एक नई जहत का इजाफ़ा कर सकती है। सेजिटेरियस, बुर्ज कौस। आज आपको फ़ोन पर कोई अहम खुशखबरी मिलेगी और किसी अज़ीज़ दोस्त से भी बात होगी। मुश्किल वक्त में आपको कुछ ख़ास सियासी मदद भी मिल सकती है। अगर आप कहीं सरमायाकारी से मुतल्लिक़ कोई ख़ास फ़ैसला लेने जा रहे हैं तो देर ना करें, आपको ज़रूर फ़ायदा होगा। ख़ानदानी मामलात में ज़रूरत से ज़्यादा मुदाखलत की वजह से माहौल कदरे अफरा तफरी का शिकार हो सकता है। होशियार रहें कि आपकी बातों से किसी को तकलीफ़ ना पहुँचे। अपनी अहम चीज़ों का खुद ख्याल रखें, क्योंकि इनके ज़ाया होने का इम्कान है। आप अपने काम की जगह पर बहुत ज़्यादा काम की वजह से दिन भर मसरूफ़ रहेंगे। मुलाजमीन से काम लेते वक्त बहुत मोहतात रहें। थोड़ी सी लापरवाही नुकसान का बाइस बन सकती है। इसके अलावा किसी साथी का मनफी रवैया भी आपको परेशान करेगा। सुकून से मसाइल हल करें। मसाइल को हल करने में आपको अपने शरीक हयात और अहले खाना से भरपूर ताउन हासिल होगा। आज अपने साथी के जज्बात का एहतराम भी करें। आपको इस वक्त पेट में दर्द और भूख की कमी जैसे मसाइल का सामना करना पड़ सकता है। हल्की ग़िज़ा खाएं और मुनासिब इलाज भी करें। आज का खुशकिस्मत रंग जामनी, जबकि लकी नंबर 1 है।
اب ہم بات کرتے ہیں کہ سیجیٹیرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص سے مل سکتے ہیں جس کی توانائی اور جوش آپ کو اپنی طرف متوجہ کرے گا، تاہم کچھ وقت نکالنے اور شراکت داری میں داخل ہونے سے پہلے صورتحال کو سمجھیں، اس دن کا لطف اٹھائیں اور محبت میں بے ساختہ لطف اٹھائیں۔ بس اپنے دل کی بات سنیں اور کھلے ذہن کے ساتھ نئے مواقعوں کا خیر مقدم کریں۔ کیپریکورن، برج جدی۔ آج خاندان کے کسی اہم مسئلے پر بات چیت میں آپ کے مشورے کو خصوصی اہمیت دی جائے گی۔ خواتین کے لیے آج کا دن خاصا فائدہ مند ہے۔ آج آپ گھر اور کام کے درمیان اچھا توازن برقرار رکھیں گے۔ جاری تنازع یا مقدمے سے متعلق مسائل ہو سکتے ہیں۔ گھر بدلنے، سفر وغیرہ سے متعلق کچھ تناؤ بھی ہو سکتا ہے۔ اس وقت آپ کو بات چیت میں محتاط رہنے کی ضرورت ہے۔ دوپہر کے بعد مسائل بڑھ سکتے ہیں۔ آپ کو اپنے کاروبار کے کام کے نظام کو بہتر بنانے کی ضرورت ہے۔ مارکیٹنگ اور میڈیا سے متعلق کام پر زیادہ توجہ دیں۔ کوئی بھی بڑا فیصلہ لینے سے پہلے اس کے تمام پہلوؤں پر غور کرنا ضروری ہے۔ اپنے آپ کو کسی بھی قسم کے غیر قانونی کام سے دور رکھیں۔ آج گھر کے کسی بھی معاملے پر باہر سے مشورہ نہ لیں، مل بیٹھ کر حل کرنے کی کوشش کریں۔ آج صحت تو ٹھیک رہے گی، بس اپنی ذہنی حالت کو قابو میں رکھیں۔ تناؤ کی وجہ سے سر درد ہو سکتا ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ گلابی جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ کیپریکونینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ آج کا دن محبت کے رشتوں میں گہرائی اور سنجیدگی لانے والا ہے۔ اگر آپ رشتے میں ہیں تو اپنے ساتھی کے ساتھ مستقبل کے بارے میں اہم باتوں پر بات کرنا اچھا ہوگا۔ یہ وہ وقت ہے جب آپ اپنے خیالات اور جذبات کا کھل کر اظہار کر سکیں گے، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جس میں استحکام اور پختگی ہو۔ ایکویریس، برج دل۔ اپنے کسی بھی منصوبے کو عملی جامہ پہنانے کے لیے آج کا صحیح دن ہے۔ کسی تجربہ کار شخص کی رہنمائی سے بہت سی مشکلات حل ہو جائیں گی اور آپ تناؤ سے آزاد محسوس کریں گے۔ طلباء اپنی پڑھائی پر توجہ دیں گے۔ مذہبی سفر سے متعلق بھی منصوبہ بنایا جا سکتا ہے۔ دوستوں اور تفریح میں مصروف نہ رہیں۔ آپ کی لاپرواہی کی وجہ سے گھر میں کچھ مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ اس سے باہمی تعلقات پر برا اثر پڑے گا۔ نوجوانوں کو اپنے مستقبل کے لیے زیادہ سنجیدہ ہونا چاہیے۔ کام کی جگہ پر مناسب ترتیب رہے گی۔ اگر کاروباری سرگرمیوں کے حوالے سے کسی کے ساتھ جھگڑا ہے تو اسے حل کرنے کا آج ہی مناسب وقت ہے۔ ملازمت پیشہ افراد کو اپنے کام سے لاپرواہ نہیں ہونا چاہیے۔ اہل خانہ کے درمیان بہتر تال میل برقرار رکھنے سے گھر کا ماحول خوشگوار رہے گا۔ غیر ضروری محبت کے معاملات سے دور رہیں۔ آج تناؤ اور تھکاوٹ کی وجوہات سے دور رہیں۔ تھوڑی سی احتیاط آپ کو پرسکون اور ذہنی طور پر صحت مند رکھے گی۔ آج کا خوش قسمت رنگ سفید جبکہ لکی نمبر 5 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ ایکویرینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔ اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں، خاص طور پر اگر وہ شخص قدرے منفرد یا غیر معمولی ہو۔ یہ نئے کنیکشن بنانے کا بہترین وقت ہے۔ آج آپ کی آزادی اور نیاپن کی خواہش آپ کو ایک ایسے ساتھی سے ملوا سکتی ہے جو آپ کی شخصیت کی گہرائی کو سمجھ سکے۔ پائسیز، برج حوت۔ آج حالات بہتر ہونے کے لیے بدل رہے ہیں۔ اگر کوئی حکومتی معاملہ زیر التوا ہے تو اسے آج ہی حل کیا جا سکتا ہے۔ بچے کی خوشخبری کی وجہ سے گھر میں خوشی کا ماحول رہے گا۔ مذہبی سرگرمیوں سے متعلق بھی منصوبہ بندی کی جائے گی۔ نوجوانوں کو اپنے کسی بھی مقصد کو حاصل کرنے کے لیے بہت محنت کرنے کی ضرورت ہے، اس لیے فضول کاموں میں اپنا وقت ضائع نہ کریں۔ سرمایہ کاری سے متعلق کام کو فی الحال ملتوی کر دیں۔ اگر کسی سفر کا منصوبہ ہے تو بہتر رہے گا کہ اسے آج ہی ملتوی کر دیا جائے۔ اس وقت کام کی جگہ پر موجود رہنا ضروری ہے کیونکہ ملازم کی لاپرواہی کی وجہ سے مسائل پیدا ہو سکتے ہیں۔ جائیداد کی خرید و فروخت سے متعلق کام میں منافع کی صورتحال رہے گی۔ ملازمت پیشہ افراد کو اپنے مقاصد کے حصول کے لیے مزید محنت کرنے کی ضرورت ہے۔ میاں بیوی گھر کے کسی بھی مسئلے کو باہمی تال میل سے حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ گھر کا ماحول بھی خوشگوار رہے گا۔ خطرناک کام سے دور رہیں اور احتیاط سے گاڑی چلائیں، گرنے یا زخمی ہونے کا خدشہ ہے۔ آج کا خوش قسمت رنگ نیلا جبکہ لکی نمبر 4 ہے۔ اب ہم بات کرتے ہیں کہ پائسینز کے لیے آج کا دن محبت میں کیسا رہے گا۔
آج آپ کو اپنی محبت کی زندگی میں گہرا جذباتی اطمینان ملنے کا امکان ہے، اور اگر آپ سنگل ہیں تو آج آپ کسی ایسے شخص کی طرف متوجہ ہو سکتے ہیں جو روحانی یا فنی نوعیت کا ہو۔ بامعنی کنیکشن بنانے کے لیے یہ ایک اچھا دن ہے۔ اپنی جبلت کی پیروی کریں اور نئے رشتوں کا خیر مقدم کریں۔